बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्लॉग स्पॉट के ज़रिए बिल्कुल फ्री में हैंडसम इनकम जनरेट करने के सिलसिला की ये 10वीं वीडियो है। इससे पिछली वीडियो में हमने अपनी फ़र्स्ट पोस्ट को पब्लिश करना सीखा था और यहाँ पर आप वो वीडियो देख सकते हैं। इसमें मतलब कि लिमिटेड हद तक मैंने एसईओ के मतलब भी बताया था और कंप्लीट इसमें मौजूद है कि हमने अपनी पहली पोस्ट कैसे पब्लिश करनी है। अगर आपने मेरी पहली वीडियोस नहीं देखी तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ पहली वीडियोस को भी लाजमी देख लें ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। इंशाअल्लाह ताला मैं गारंटी से कहता हूँ कि अगर आप मेरी तमाम वीडियोस को गौर से देखेंगे और सेम टू सेम आप उस पर अमल करते जाएंगे और कुछ अर्सा उसके ऊपर रेगुलर आप मेहनत कर लें तो इंशाअल्लाह 50,000 रुपये कुछ भी नहीं है, आप लाखों रुपये कमा सकते हो। अब ये कैसे कमाने हैं ये इन वीडियोस को देखकर आपको पता चलेगा। तो आज की वीडियो में हम अपने ब्लॉग को गूगल सर्च कंसोल के साथ हम लिंक करेंगे, यानी कि हमारी जो वेबसाइट है या जो ब्लॉग है इसकी जो भी पोस्ट्स हैं उन्हें हम गूगल के सर्च इंजन में जाने के लिए एक रास्ता जो है वो देंगे। जब तक हमारी जो पोस्ट्स हैं वो रेगुलरली गूगल सर्च इंजन में इंडेक्स नहीं होंगी तब तक हमें ऑर्गेनिक ट्रैफिक नहीं मिलेगी। इसलिए ज़रूरी है कि हम अपने ब्लॉग को गूगल सर्च कंसोल के साथ लिंक अप कर दें। बाद में फिर वो ऑटोमेटिकली जितनी भी हम पोस्ट करते हैं वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे जाती रहती हैं। ये बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान काम है। ये मैं अपने ब्लॉगर के बैकएंड पे हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने 3 पोस्ट्स की हुई हैं और यहाँ आप अगर नीचे सेटिंग्स में नाज़रीन आएँ, यहाँ से हमें सर्च कंसोल का जो मिलेगा, थोड़ा आप स्क्रॉल डाउन करें, देखें कुछ चीज़ें हमने अभी तक डिस्कस नहीं की हैं, वो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आगे जाके डिस्कस होती जाएंगी जैसे जैसे उनकी हमें ज़रूरत पड़ती जाएगी। यहाँ नीचे नाज़रीन क्रॉलर्स एंड इंडेक्सिंग में आपने आना है और फ़िलहाल आपने गूगल सर्च कंसोल को यहाँ पर क्लिक करना है। ये दोनों चीज़ें भी हम देखेंगे और इंशाल्लाह डिटेल से देखेंगे, लेकिन फ़िलहाल हमारी ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है वो गूगल सर्च कंसोल को है। इसे आप यहाँ से क्लिक करेंगे। अब देखें जिस ईमेल में हमने लॉगिन किया हुआ है ना उसके अंदर ये ऑटोमेटिकली हमें ले आएगा। यहाँ ऊपर से आप नाज़रीन देख सकते हैं कि मेरी 2 साइट्स जो हैं इसमें ऑलरेडी एडेड हैं और आज हम इसमें एक नई प्रॉपर्टी ऐड करेंगे, यानी कि हमारी जो वेबसाइट है, हमारा जो ब्लॉग है। यहाँ नीचे सबसे आप देख सकते हैं कि ऐड प्रॉपर्टी का बटन बना हुआ है। पहले ऊपर 2 एडेड हैं, नीचे ऐड प्रॉपर्टी का जो है बटन बना हुआ है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और उससे पहले आपने अपने ब्लॉग में आकर ब्लॉग व्यू के अंदर से अपना जो ब्लॉग का एड्रेस है उसको आपने कॉपी कर लेना है। अब हम चलेंगे अपने गूगल कंसोल में। यहाँ पर हमारे पास 2 ऑप्शन हैं। यहाँ पर आपने जो ये सिलेक्टेड है जिसके अंदर कर्सर भी मौजूद है जिस पे डोमेन लिखा हुआ है, यहाँ पर आपने अपना डोमेन का एड्रेस नहीं देना, जबकि आपने अपना जो एड्रेस है वो इसके अंदर पेस्ट करना है। यहाँ पे देखें HTTPS के साथ पूरा एड्रेस लिखा हुआ है एग्जाम्पल के तौर के ऊपर। तो आपने यहाँ पर फुल एड्रेस जो हमने कॉपी किया है उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना। ये हमारा फुल एड्रेस यहाँ पर पेस्ट हो गया, https://www.healthcarehometips.com और आपने इसको यहाँ से कर देना है कंटिन्यू। अब ये ऑटोमेटिकली वेरिफिकेशन होगी। ये देखें ओनरशिप ऑटो वेरीफाइड, कोई मुश्किल काम नहीं है, सिंपल आपने अपने ब्लॉगर के बैकएंड से सर्च कंसोल को क्लिक करना है। यहाँ आकर आपने उसका जो डोमेन एड्रेस है उसको यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया। अब हम करेंगे गो टू प्रॉपर्टी। अब देखें फ़िलहाल इसमें कोई क्रेडेंशियल्स जो हैं वो मौजूद नहीं हैं। अभी हमने इसमें अपना साइट मैप ऐड करना है, तो उसके बाद फिर इसके अंदर हमें हमारा जो पेजेस हैं उनका यहाँ पे शो होगा। अब नाज़रीन यहाँ पर हमारी प्रॉपर्टी ऐड हो गई है, इसको हमने मज़ीद वेरीफाई कर लेना है। अगर आप यहाँ जो हमारी लेफ़्ट साइड पे ये मेन्यू मौजूद है, यहाँ सेटिंग्स के ऊपर अगर आप आएँ तो यहाँ इस पेज के ऊपर आप देख सकते हैं कि हमारी जो ओनरशिप है वो वेरिफिकेशन उसकी हो चुकी है और आपको ये ग्रीन टिक मार्क यहाँ पर नज़र आ रहा है। अब फाइनली हमें लास्ट एक काम और करना है कि हमने
اس کے اندر اپنی سائٹ کا جو سائٹ میپ ہے، یعنی سائٹ میپ ہوتا ہے کہ آپ کی ویب سائٹ کے اوپر کتنی پیجز ہیں، کتنی اس کے اندر کیٹیگریز ہیں، کتنی پوسٹس ہیں، ان کے لنکس وغیرہ سارا کچھ گوگل سرچ انجن میں انڈیکس ہوتا ہے. تبھی جب کوئی سرچ کرتا ہے تو پھر اس کو اس کی لسٹ جو ہے وہ ملتی ہے. جب تک آپ گوگل کنسول میں یہاں اپنی ویب سائٹ کو ان نہیں کریں گے تب تک آپ کی ویب سائٹ جو ہے وہ سرچ انجن میں نہیں جائے گی. یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا. اب ہم چلتے ہیں یہاں سائٹ میپ کے اوپر. یہ امپورٹنٹ کام ہے سب سے زیادہ، یعنی کہ پراپرٹی کو ایڈ کرنے کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ کام ہے وہ سائٹ میپ کا ہے. یہاں اس جگہ پر ہمارا ایڈریس جو ہے مین آلریڈی وہ موجود ہے، وہ لکھا جا چکا ہے، اور آپ نے یہاں پر صرف ٹائپ کرنا ہے .xml سائٹ میپ .xml. سمپل آپ نے یہ ٹائپ کرنا ہے اور اس کو ہم نے کر دینا ہے سبمٹ. سبمٹنگ سائٹ میپ ہو رہی ہے، یہ سبمٹنگ ہو چکی ہے. گاٹ اٹ. اب دیکھیں آپ کو فوری طور پہ یہ بتا دیا گیا ہے کہ آپ کے بلاگ کے اوپر ٹوٹل 3 پوسٹس پڑی ہیں اور سکسیسفلی وہ یہاں پر انڈیکس ہو گئی ہیں. ہمارے بلاگ کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم یہاں پوسٹ کے سیکشن میں آئیں تو ہمارے پاس یہ 3 پوسٹس ہی ہیں اور تینوں کا یہاں پر سائٹ میپ میں انٹری ہو گئی ہے. یہاں پر ہمارے گوگل سرچ انجن کے اندر ان کا جو ہے URL ہے وہ انڈیکس ہو چکا ہے. اور یہ سبھی جو اب ویب سائٹس ہوتی ہیں ان کے لیے بھی یہ لازمی ہے، جو ورڈپریس میں بنی ہوں یا کسی اور پلیٹ فارم پہ بنی ہوں، سب کو یہاں پر ایڈ کرنا ضروری ہے. ادروائز گوگل جو ہے وہ آپ کی سائٹ کو انڈیکس نہیں کرتا. لیکن اگر آپ اپنی ویب سائٹ کو ابھی گوگل میں جا کے سرچ کریں گے تو وہاں پر فی الحال ہو سکتا ہے یہ آپ کو نہ ملے. سپوز یہ دیکھیں کہ میرے مین کی ورڈ جو ہیں وہ ہیں ہیلتھ کیئر ہوم ٹپس کے نام سے، یہ پہلے سے میں نے انٹر کیے ہوئے ہیں. اب ہم سرچ کرتے ہیں لیکن ہمیں یہاں پر اپنی سائٹ جو ہے وہ نہیں مل رہی، کیونکہ گوگل کے جو کرالرز ہیں وہ ابھی روبوٹس جو ہیں انہوں نے ابھی ہماری سائٹ کو فوری طور پہ نہیں کرال کر لیا ہوگا. وہ اس کو وزٹ کریں گے اور وہ سارا اس کو جا کر ان لائن کریں گے. تو پھر ہمارا یہ بھی لازمی نہیں ہے کہ سٹارٹ میں پہلے دن سے ہماری جو سائٹ ہے وہ یہاں پر فرسٹ رینک کے اوپر آ جائے. مطلب ہو سکتا ہے وہ دوسرے پیج پہ ہو، تیسرے پیج پہ ہو. یہاں نیچے جو یہ پیجز بنے ہوتے ہیں کسی نہ کسی پیج پہ وہ لسٹ ضرور کر رہی ہوتی ہے. ایک اور ویب سائٹ جو یہاں گوگل کنسول میں یہاں پر پہلے سے ایڈڈ ہے itinfohouse.com، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اگر میں یہاں پر پورا ڈومین نیم نہ بھی لکھوں، مثلا لکھوں itinfohouse، ٹھیک ہے، میں اس کو کرتا ہوں انٹر، تو آپ دیکھیں سب سے ٹاپ پر جو ہے یہ میری ویب سائٹ آ گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پہلے سے گوگل کے اندر رینکڈ ہے اور اس میں یہ پہلے سے انڈیکس ہو چکی ہوئی ہے. اس کو بعض دفعہ 2-4 دن لگ جاتے ہیں، ہفتہ 10 دن بھی لگ سکتا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ گوگل کے جو روبوٹس ہیں وہ کب آپ کی سائٹ کو وزٹ کرتے ہیں اور اس کو کمپلیٹلی اپنے انجن کے اندر جو ہے وہ انڈیکس کر دیتے ہیں. نارملی یہ کام میکسیمم 1 ہفتے کے اندر ہو جاتا ہے. تو یہ تھی ناظرین آج ایک شارٹ سی ویڈیو جس کے اندر ہم نے سیکھا کہ ہم اپنی ویب سائٹ کو گوگل سرچ کنسول میں کیسے ایڈ کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک ضرور دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ کو آئندہ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز جو ہیں وہ لازمی ملتے رہیں. اسی امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.